औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम रेहाना अशरफ, मैं आपकी उर्दू टीचर हूँ। बच्चों, आजकल के हालातों की वजह से हम सब अपने अपने घरों में महसूर होकर रह गए हैं। इस वक्त वो कौन सी चीज़ है जो हम मिस कर रहे हैं, वो है हमारे स्कूल के दिन, जिसकी वजह ये वबाई बीमारी कोरोना वायरस है। हम सबों की दुआ है कि अल्लाह ताला जल्द अज जल्द इस वबाई बीमारी को ख़त्म कर दे, ताकि हम दोबारा नॉर्मल रूटीन में स्कूल जाएं। इंशाल्लाह तब तक हमें इसी तरह ऑनलाइन के ज़रिए पढ़ना होगा। तो बच्चों, चले आज के मौजू पे जाते हैं। आज का हमारा मौजू है नात, जो माहिरुल कादरी ने लिखी है। इसकी तस्वीर भी आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो ये आपकी निसाबी किताब में सबक नंबर 4 पेज नंबर 29। तो आइए इसका मुताला करते हैं। तो माहिर कादरी जो थे, ये इनका छोटा सा तारुफ मैं आपको कराऊंगी पहले। उसके बाद माहिर कादरी की लिखी हुई नज़म नात की तशरीह कराऊंगी। सबसे पहले माहिर कादरी तारुफ जानने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों, माहिर कादरी 1907 रियासत हैदराबाद दक्कन में पैदा हुए। उनका असली नाम मंजूर हुसैन है। 1947 तकसीम हिंद के दौरान, यानी जब हिंदुस्तान अंग्रेज़ों से आज़ाद हुआ, उसी को तकसीम हिंद बोलते हैं, तो ये पाकिस्तान चले गए और कराची में आबाद हुए। माहिरुल कादरी को शायरी वरासत में मिली है, यानी उसके बाप दादा भी शायर थे, उसको बोलते वरासत में। उनके वालिद मोहम्मद माशूक अली मशहूर शायर थे। 1978 मक्का मुकरमा में एक मुशायरे के दौरान अचानक हरकत कलब बंद हो जाने से, यानी हार्ट अटैक जिसको बोलते हैं, इंतकाल कर गए और वही दफन भी हुए। तो बच्चों, पहले मैं आपको बताती हूँ कि नात किसको कहते हैं। नात से मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ, और जिस नज़म में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की गई हो, उसको हम नात कहते हैं। अब निकाले बहारिस्तान उर्दू में सबक नंबर 4 पेज नंबर 29। तो ये नज़म जो है नात, इसको मैं तरन्नुम से पढ़ती हूँ, उसके बाद इसकी तशरीह में करती हूँ, क्योंकि नज़म को हमेशा तरन्नुम से पढ़ी जाती है। नात निकालिए पेज नंबर 29। सलाम उस पर कि जिसने बेकसों की दस्तगिरी की, सलाम उस पर कि जिसने बादशाही में फकीरी की, सलाम उस पर कि इसरारे मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने भूखे प्यासों को कबाएं दी, सलाम उस पर कि जिसने गालियां खाकर दुआएं दी, सलाम उस पर कि दुश्मन को हयाते जादुआं दे दी, सलाम उस पर अबू सुफियान को भी जिसने अमा दे दी, सलाम उस पर कि जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर कि टूटा बोरियां जिसका बिछोना था, सलाम उस पर जो टूटे हुए हिजरों में रहता था, सलाम उस पर कि जो हर वक्त सच्ची बात कहता था, सलाम उस पर कि जिसकी सादगी दर से बसीरत है, सलाम उस पर कि जिसकी ज़ात फ़ख्रे आदमियत है, सलाम उस पर कि जिसने झोलियाँ भर दी फ़कीरों की, सलाम उस पर कि मशके खोल दी जिसने असीरों की, सलाम उस पर जो सच्चाई की खातिर दुख उठाता था, सलाम उस पर जो भूखा रह के औरों को खिलाता था, सलाम उस ज़ात अतहर पर जो वाली थी यतीमों की, सलाम उस रूह अनवर पर जो हामी थी गरीबों की, सलाम उस पर कि जिसने फजल के मोती बिखरे थे, सलाम उस पर बुरों को जिसने फरमाया कि मेरे हैं,
تو بچوں یہ تھا ہماری یہ نعت، یہ نیچے دیا ہوا ہے پیج نمبر 30 پہ ماہر قادری کا نام، اسی شاعر نے یہ نعت لکھی ہے۔ تو میں اس کی تشریح کرتی ہوں۔ اب پہلا بند جو ہے اس کی تشریح ہے، شاعر اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور اپنی طرف سے سلام عرض کرتے ہیں اور کہتے ہیں میرا سلام ہو اس نبی پر، حق پر، جس نے بے یار و مددگار لوگوں کی مدد کی، اور میرا سلام ہو اس پر جس نے بادشاہ ہونے کے باوجود فقیری میں عمر گزاری۔ تو دوسرا بند ہے، شاعر اس نبی پہ سلام بھیجتا ہے جس نے محبت کے راز سمجھائے، اور سلام ہو اس پر کہ جس نے اپنے جسم ناز پہ دشمنوں کے ہاتھ زخم کھا کے ان کے لیے دعا کی اور اس طرح ان پہ ناراض نہیں ہوئے۔ تیسرا بند ہے، سلام ہو اس نبی پر جس نے بھوکے اور پیاسے لوگوں کو کھلایا اور پلایا اور ان کی طرف سے گالیاں کھا لی اور ان کے باوجود بھی ان کو دعائیں دی۔ پھر چوتھا بند ہے، سلام اس نبی پر ہو جس نے دشمنوں کو ظلم کرنے کے باوجود بھی ہدایت کی زندگی عطا کی، اور سلام اس نبی پر جس نے ابو سفیان کی دشمنی کے بدلے میں امان دے دی۔ پھر پانچواں بند ہے، شاعر اپنے نبی پہ سلام بھیجتا ہے جس کے گھر میں کوئی دولت تھی، نہ کوئی سونا تھا، نہ چاندی تھی، اور سلام اس نبی پہ جس کے گھر میں فرش ایک ٹوٹے بوری کے سوا کچھ نہیں تھا۔ تو چھٹا بند ہے، شاعر اپنے نبی پہ سلام بھیجتا ہے جو ایک ٹوٹی پھوٹی جھونپڑی میں گزارا کرتا تھا، اور اس نبی پہ سلام بھیجتا ہے جو ہر وقت سچی بات کہتا تھا۔ اب نکالے پیج نمبر 30، دوسرے پیج پہ ہیں، سلام اس پر کی جس کی سادگی درس بصیرت ہے، سلام اس پر کی جس کی ذات فخر آدمیت ہے۔ شاعر اس نبی پہ سلام بھیجتا ہے کہ جس کی سادگی دنیا کے لیے نصیحت کا پیغام ہے، اور اس نبی پہ سلام بھیجتا ہے کہ جس کے عادات پہ انسان ناز کرتی ہے۔ تو دوسرا بند ہے، سلام اس پر جس نے جولیاں بھر دی فقیروں کی، سلام اس پر کہ مشقیں کھول دی جس نے اسیروں کی۔ شاعر اپنے پیارے نبی پہ یہ کہتے ہیں، سلام بھیجتے ہیں کہ میرا سلام ہو اس نبی پہ جس نے محتاجوں کی جولیاں بھر کر مال و مال کیا، اور سلام ہو اس پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جس نے قیدیوں کی رسائی گٹوا کر ان کو آزاد کیا۔ پھر اس کے بعد دوسرا بند ہے، شاعر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجتا ہے جو حق کے لیے تکلیفیں برداشت کرتا تھا، اور سلام اس نبی پہ جو خود فاقے سے رہتے تھے اور لوگوں کو کھلاتے تھے۔ پھر دوسرا شعر ہے، سلام اس ذات اطہر پہ جو والی تھی یتیموں کی، سلام اس روح انور پہ جو حامی تھی غریبوں کی۔ شاعر اس پیارے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام بھیجتا ہے اور یتیموں کا آقا اور رکھوالا تھا، اور سلام ہو اس نبی پر جو غریبوں اور بے سہاروں کا مددگار تھا۔ اب لاسٹ والا جو ہے، یہ سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں، سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا کہ میرے ہیں۔ شاعر اپنا سلام اس پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجتا ہے جس نے ہر طرف کرم اور بخشش کے موتی بکھیر دیے، سلام اس پیارے نبی پہ جس نے برے لوگوں کو اپنا جتلایا، یعنی امت کے گنہگاروں کو اپنایا۔ تو بچوں، یہ تھا آج کا ہمارا موضوع نعت۔ اب دوسرے لیکچر میں آپ کے ساتھ پھر میں ملاقات کروں گی، اس لیکچر میں آپ کو اس نعت کے سوالات کے جوابات لکھاؤں۔ تب تک آپ صحیح گھر پہ اچھی طرح سے رہے۔ تو وسلام۔